मगर सवाल फिर वही है कि क्या पुलिस कहाँ थी, इंतजामिया कहाँ थी, कानून कहाँ था, क्या सो रहा था कानून, क्या चूड़ियां पहने हुए था कानून? जी, लोग इतने दलेर नहीं हैं, लोग ना ये समझते हैं कि कानून क्या है, ये लोग नहीं समझते। लोगों का ये जुर्म कसूरवार है, अब इन्हें मार दे, हम ठीक काम कर रहे हैं, जो मारना है वो ठीक है। उन्हें नहीं पता कि कानून क्या है, इसलिए आप ये कह रहे हैं कि नहीं। उस वक्त तो ये सारे लोग कह रहे थे हम कोई नेक काम कर रहे हैं इनको मारने का। उस वक्त ये था कि नेक काम हो रहा है। यही था, वरना ना मारते। अगर उन्हें पता होता कि ये जुर्म है, नहीं मारना चाहिए, तो ना मारते। लेकिन कानून तो, मेरा सवाल ये कि कानून हाथ में कैसे लिया जा सकता है? कानून मैंने कहा है कि ये लोग जो हैं ये नहीं समझते कानून, ये इस तरह का अमल करना भी कानून को हाथ में लेना, ये नहीं समझते। ठीक, मैं कुछ और लोगों से बात करना चाहूंगी यहाँ पे। चाचा जी आप, अच्छा आप एनी शाहिद हैं? हाँ यहाँ आपने खुद देखा है? तुसी आप भी देखिया जो कुछ है? हम मौजूद थे। अच्छा एक ही पुलिस वाले की कर रहे थे? ये अंदर से बैठे थे। अच्छा, जब वो डाकू लूट रहे थे, वो डाकू थे कहाँ, 3 महीने हो गए, 4 महीने आए दिन वो लूटते थे, लोग परेशान थे। आपने पुलिस को क्यों नहीं बताया? अगर हम आपको ये बताते हैं, शिकायत है कि वो पुलिस को डाकू हमने थे, तलाक की पुलिस यहाँ मौजूद ना थी। पुलिस थोड़े जे आदमी थे, उनको दुनिया देखकर वो खौफ खा गए, ये हमें भी मारेंगे। जब 2 लड़के डेथ हो गई, कुछ जख्मी हो गए, तो लोग कहने लगे हमारा पुलिस क्या करेगी, पुलिस से वो छुड़ा कर ले जाएंगे, हम इनको मार डालें, ताकि लोग इनका जो डाकू हैं वो इबरत हासिल करेंगे कि हमें ये मारा जाएगा जब हम डकैती करेंगे। इसलिए लोगों ने मारा, और लोग जिनसे डकैती हुई वो आते, देखते, पहचानते और कहते यही है हमें मारने वाले, लूटने वाले। कोई बीबी आती, वो कहती हमारे कांटे इसे लाइए, सोना छीन लिया, पैसे छीन लिया। मेरा बेटा था, उसको गोली दिखाई, पिस्टल दिखाकर लूट लिया। आप कह रहे हैं कि लोगों ने पहचान लिया था कि ये वो डाकू? मारते थे देख कर। लेकिन एक नवीं जमात का तालिब इल्म है, 11वीं जमात का नहीं, तालिब कोई भी तालिब इल्म, ये डाकू थे बहुत। उन्होंने पहली उम्र की पढ़ने की तस्वीरें लगाई हैं। यहाँ वो बहुत जवान बॉडी बिल्डर था, जो बड़ा भाई था, वो इतना ताकतवर था, 2-4 आदमी को धक्का देकर भाग जाने वाला था, लेकिन वो तो काबू आ गया। इधर से गाड़ी आ गई, इधर से हमारी गाड़ी, वो फैर करने लगा, उससे असला खत्म हो गया, उसके फैर से वो बढ़ने लगा और लोग भागकर उसको काबू कर लिया। नाजरीन, आपने देखा लोगों का यहाँ पे जो मौक़िफ़ है, मगर मेरा सवाल फिर वही है, कानून कहाँ था? क्या हम जंगल में रहते हैं? ये कौन सा रवैया है जो कि अपनाया जा रहा है माशरे के अंदर? ये कौन से लोग हैं? ये कहाँ से सीख के आए? इनके कानून का एहतराम इनको क्यों नहीं बताया गया? और क्यों कानून ने इजाज़त दी कि लोग कानून को अपने हाथ में लें? ये वो सवाल है जो हम छोड़े जा रहे हैं और फैसला करेंगे आप। लेकिन आप दूसरी जगह जाएंगे जो कि पेरेंट्स का इलाका है, जहाँ पे वालिदैन हैं और जहाँ बच्चों का जहाँ से ताल्लुक है, वहाँ से हम बात करेंगे। मगर अब फैसला खुद आपको करना है कि मुआशरा कहाँ तक पहुँच चुका है। वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक से पहले हम उस जगह पे थे जहाँ पे 2 नौजवानों को बर्बरियत का निशाना बनाया गया। और अगर मैं ये कहूँ कि इंसानी तारीख़ में इस तरह का वाक़या नहीं हुआ, यानी इस सदी में, 21वीं सदी में, तो बेजा नहीं होगा। मेरे पास अल्फाज नहीं हैं बयान करने के लिए, क्योंकि आज हम सारा दिन सियालकोट में रहे, हमने लोगों के जज्बात सुने, लोगों से वाक़यात सुने कि किस तरह से वो दोनों भाई मदद को पुकारते रहे, तड़पते रहे और पुलिस तमाशा देखती रही। कोई ऐसा कानून नहीं था कि जो उन 2 मासूमों को या 2 इंसानों को बचा सकता। ये बर्बरियत मुआशरे के ऊपर एक बहुत बड़ा धब्बा है। कैसे धोएगा ये मुझे नहीं, आप सब लोगों को फैसला करना है। लेकिन इस वक्त मैं मौजूद हूँ हाजीपुरा में, जो कि हाफिज मुगीस और मुनीब का घर है। दोनों भाई, जो कि एक की उम्र 16 साल और दूसरे की उम्र 18 साल, 15 साल और 18 साल बताई जाती है, जिनको कि उस इलाके के लोगों का कहना है कि वो डकैतियां करते थे, डाकू थे और डाकू समझकर मार दिया गया। हमने यही सवाल उठाया कि अगर वो डाकू भी थे तो क्या उनके साथ ये सलूक होना चाहिए था? और ये सारा मुआशरा इतनी बेहिसी तक पहुंच चुका है कि ये सब होता रहा, लोग देखते रहे। हम इस इलाके में मौजूद है जहाँ पे हमारे साथ दोनों भाइयों के ताया मौजूद हैं, उनके साथ इमरान साहब हैं, इमरान अशरफ साहब, जो कि रुकने सूबाई असम्बली हैं इस हल्के के। उनके साथ उनके वालिद हैं बच्चों के दोनों के,
جو کہ سجاد صاحب جو کہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور علاقے کے بہت سے لوگ ہیں، ان کے چچا تایا سب. ہم نے کوشش کی ان کی والدہ سے بات کر سکیں، لیکن اس ماں کا حال کیا ہوگا جس کے 2 جوان بچوں کو اتنے بہیمانہ تشدد کے بعد مار دیا ہو، قتل کر دیا ہو، اور اس کا کوئی منصف نہ ہو، انصاف کرنے والا نہ ہو. میں اب ان کے والد سے بات شروع کرنا چاہوں گی اور اس کے بعد پھر ہم سب سے بات کریں گے. سجاد صاحب، ہم اس واقعے کی مذمت کرتے ہیں، ہمارا چینل سما نیوز اس چیز کی مذمت کرتا ہے جو آپ کے بچوں کے ساتھ ہوا، اور یہ قابل مذمت واقعہ جو ہوا ہے، لیکن آپ کیا کہیں گے، کون ذمہ دار ہے اس کا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ انسانی تاریخ کا بدترین فعل ہے جی، جو میرے بچوں کے ساتھ کیا گیا. جو ادھر یہ پلاننگ کے ساتھ یہ معاملہ سارا کیا گیا. سٹکے مارنے والے پیشہ ور ڈکیت خود ہیں، انہوں نے یہ واردات ڈالی ہے. انشاءاللہ ہم نے اللہ تعالیٰ کی ذات پر اپنا مقدمہ دائر کیا ہے، اور حکام بالا سے اور چیف جسٹس صاحب سے ہمیں پوری انصاف کی توقع ہے. آج میاں برادران، میرے محترم میاں برادران ادھر تشریف لائے، اور انہوں نے بھرپور ہمیں تسلی، یقین دانی اور انصاف کی ذمہ داری کا یقین دانی کرائی ہے. سجاد صاحب کہ آپ کا بڑا بیٹا حافظ قرآن تھا، کیا ہوا؟ وہ یہاں سے کیسے گئے، کس طرح سے وہاں پہنچے، اور یہ واقعہ کس طرح سے ہوا؟ کیونکہ وہاں کے لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ وہ یہاں پہ ڈکیتیاں کرتے تھے، ڈاکے مارتے تھے. کیا کہیں گے آپ، کس طرح سے وہ دونوں بھائی وہاں پہ پہنچے؟ یہ من گڑت کہانی کا حصہ ہے. ڈکیتیاں ڈالنے والے 10 سال سے فری ڈسپینسری نہیں گھر میں چلاتے، اور نہ ان کا دادا جان 50 سال سے جمعہ پڑھا رہے ہیں فی سبیل اللہ. حافظ قرآن تھے آپ کے بیٹے؟ میرے بڑا بیٹا حافظ قرآن تھا. پورے شہر سے تصدیق کرنے پوچھ لیں، ہمارا کاروباری گھرانہ ہے، مذہبی گھرانہ ہے. اگر کوئی ایک بھی شہادت ہمارے خلاف آ جائے جی کہ یہ غلط لوگ ہیں یا یہ ڈکیتی والے آدمی ہیں، تو ہم ابھی اسی وقت اپنا کیس واپس لینے کے لیے تیار ہیں. سجاد صاحب، آپ کے کتنے بچے تھے؟ 2 بیٹے تھے اور 1 بیٹی ہے. 2 بیٹے تو اللہ کے مہمان بن گئے رمضان کے مہینے میں. 1 بیٹی چھوٹی 4 سال کی ہے. آپ کے جذبات ہم سمجھ سکتے ہیں کہ اس باپ کا کیا حال ہوگا ناظرین، جس کے 2 جوان بچے اس طرح بہیمانہ قتل کے بعد مار دیے ہوں. لیکن سجاد صاحب، اس دن کیا ہوا؟ بچے کیسے گئے یہاں سے، اور کیا واقعہ آپ کے علم میں آیا؟ رات کو، ہفتے کی رات کو، وہ تراویحیں پڑھ کے صبح حسب معمول سحری کر کے نماز پڑھ کے، اور گھر سے میرے والی موٹر سائیکل پہ وہ ہر اتوار کو جاتے تھے. اس دفعہ بھی دونوں بھائی اتوار کو گھر سے چلے گئے ہیں. مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ اپنے والدین کے ساتھ ان کی آخری ملاقات ہوگی، اور پھر وہ ہمیشہ کے لیے اللہ کے مہمان بن جائیں گے. اللہ ان کو جنت الفردوس میں اپنا مہمان نوازی کر رہا ہوگا انشاءاللہ. آمین. یہ کہا جاتا ہے ان کی وہاں پہ کسی سے کرکٹ کے معاملے پہ تلخ کلامی ہوئی، ان کے اپنے دوست تھے مارنے والے. مارنے والے کون تھے، آپ پہچانتے ہیں؟ کرکٹ کا یہ سارا منصوبہ ہے. کرکٹ کے کھلاڑی تو بڑے سمارٹ سے اور پتلے سے اور ان کی ہم عمر کے ہی ہونے چاہیے. بظاہر یہ لوگ 30 سال اور 35 سال کی عمر کے ہیں، جوان آدمی ہیں جو سٹکیں مار رہے ہیں. یہ ٹیم کی کھلاڑی کے لڑکے ہو ہی نہیں سکتے. یہ تو پیشہ ور اور کرمینل ظالم لوگ ہیں. ان کے اندر آگ بھری ہوئی تھی. یہ اتنے بہیمانہ انداز سے سٹکیں مارے تھے، اور اللہ نے اپنے قرآن پاک کی حفاظت کا ذمہ لیا تھا حافظ مغیث کے معاملے میں. تو یہ اللہ نے ہی وہ فلم کا سلسلہ بنا، اور یہ کلیئرلی سارے فوکس ہو گئے ہیں. کوئی اس میں دال میں کالا نہیں ہے، سب کے چہرے عیاں ہیں، سب کو پتہ ہے.